अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज हमने किस आयत से कंटिन्यू करना है? आयत 179। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आयत नंबर 179 हमें ये बता रही है कि वमा कान अल्लाहु, नहीं है अल्लाह, लियज़रा, कि वो छोड़ दे अल मुमिनीना, नो को, अलामा अंतुम, ऊपर उसके जो हो तुम, अलैहि जिस पर, हत्ता यहाँ तक के यमीदा वो छान दे अल खबीसा, नापाको मिनत तय्यिब, पाक से। यानी अल्लाह ताला इस तरह नहीं है कि मोमिनों को उसी हाल पे छोड़ दें जिस पर तुम अब हो। किस हाल पे थे वो? कि उसमें कुछ कमजोर ईमान वाले भी थे, कुछ मुनाफिक भी थे। अ, क्योंकि सहाबा कराम वो लोग थे जिन्हें आगे चल के बहुत बड़े बड़े काम करने थे ना, जिन्हें आगे चल के इस्लाम को भी फैलाना था। अगर उनके अंदर ये खिचड़ी पकी होती कि कोई नेक है उनमें कोई बद है, कोई मोमिन है कोई मुनाफिक है, तो ये दीन के लिए बहुत एक नुकसानदेह बात होती। दीन का इमेज इससे खराब होता और दीन फैलने से रुक जाता। तो हमारा दीन जो है ना वो कुर्बानियों से फैला है और इखलास के साथ फैला है। तो फरमाया कि अब तक जो लोग मुसलमानों की जमात में शामिल है ना, कच्चे पक्के, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये बात अल्लाह की हिकमत के खिलाफ है कि जिस गिरोह को दुनिया की क़यादत करनी है वो गिरोह अंदर से कमजोर भी हो। क्लियर है आपको? जी। एक फल जो है अगर उसमें दाग भी हो तो ऐसा फल खाना दूसरों के लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो सहाबा कराम के लिए आला अखलाक का हामिल होना जरूरी था। तो अल्लाह का इरादा क्या है कि सौले को फासिक से, अच्छे को बुरे से, मुखलिस को मुनाफिक से अलग कर दे। तोय्यब को खबीस से अलग कर दे। इसीलिए अल्लाह ताला मुसलमानों को इस आजमाइश में डाल रहे थे। जंग उहद में शिकस्त इसीलिए हुई ताकि वो पाक लोगों को नापाक से अलग कर दे। शिकस्त की ये वजह थी। तो इससे ये मैसेज हमें मिल रहा है कि शिकस्त में भी बसा औकात खैर होती है। शिकस्त में इंसान को अंदाजा हो जाता है कि कई बार ना, जब हमारी लाइफ स्मूथ होती है, बहुत नेमतें होती है हमारे पास, तरक्की भी हो रही होती है, दिन ब दिन हम आगे बढ़ रहे होते हैं, तो हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे लोग होते हैं, एक हजूम होता है हमारे इर्द गिर्द। बहुत सारे लोग हमारे साथ चलने को तैयार होते हैं, हमारी हाँ में हाँ मिलाने को तैयार होते हैं। लेकिन अगर हमारे ऊपर कोई आजमाइश आ जाए, कोई तकलीफ, परेशानी, मुसीबत, कोई शिकस्त आ जाए, कोई नाकामी आ जाए, कोई बीमारी आ जाए, फिर हमें असल में अंदाजा होता है कि हमारे साथ कौन कौन है। क्योंकि मुश्किल हालात में अमूमन मोस्टली लोग साथ छोड़ जाते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो उस वक्त में भी आपके साथ खड़े रहें। और ये वो लोग होते हैं जो आपके सच्चे खैरख्वाह होते हैं, जो आपके साथ मुखलिस होते हैं। तो आजमाइशें इंसान को बता देती हैं कि कौन उसके साथ मुखलिस है और कौन उसके साथ मुखलिस नहीं है।
वमा कान अल्लाहु लियुत्लियकुम अलल गैब, और नहीं है अल्लाह कि वो आगाह कर दे तुम्हें गैब पर। अल्लाह ताला ऐसा नहीं कि तुम्हें गैब का पता बता दे कि फला फला मुनाफिक है, ये अल्लाह का तरीका नहीं होता। उसका तरीका यही हो सकता था कि वो तुम्हें आजमाइश में डालकर खरे खोटे को अलग कर दे। ठीक है, तो आजमाइशों में भी खैर होती है। बहुत सी चीजें जो हमें मुश्किल हालात में समझ में आती हैं ना, वो हमें आम रूटीन में उस तरह से समझ नहीं आती। बसा औकात मुश्किलात में इंसान को अपना विजन ज्यादा बेहतर तौर पे समझ में आता है कि मुझे असल में करना क्या है। मैं अब तक क्या करती रही हूँ, लेकिन मुझे करना क्या है। तो जंग उहद में सहाबा कराम को शिकस्त से दो चार करके आने वाले हालात में अल्लाह ने जो उनसे दीन की इतनी बड़ी खिदमत लेनी थी, उसके लिए उनको संवारा और निखारा। उनके अंदर जो वीकनेसेस थी उनको दूर किया और उनकी इस्लाह की। अल्लाह यज्तबी मिन रुसुलिही मन यशा, अल्लाह ताला चुन लेता है अपने रसूलों में से जिसे वो चाहता है। फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूली, बस ईमान लो अल्लाह पर और उसके रसूल पर। व इन तुमिनु व तत्तकू फलकुम अजरुन अजीम, और अगर तुम ईमान लाओगे और तकवा इख्तियार करोगे तो तुम्हारे लिए अजर अजीम है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ तुम्हें बताते हैं वो मान लो, फिर अगर तुम ईमान लाओगे और तकवा इख्तियार करोगे तो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अजर है इसमें। वला यहसबन्नल्लज़ीना यबखलूना, और ना हरगिज ना गुमान करें वो जो बुखल करते हैं साथ उसके जो अता किया उन्हें अल्लाह ने अपने फजल में से। हुआ खैर अल्लाहुम, कि वो बेहतर है उनके लिए। ये यहाँ पे तीसरी बार आ रहा है या सबन्ना, और ये ताकीद के लिए इस्तेमाल हुआ है कि वो लोग जो बुखल करते हैं साथ उसके जो अल्लाह ने उनको अपने फजल से दिया है कि वो उनके लिए बेहतर है। यानी वो माल जो अल्लाह का फजल है उन पे, और वो उस माल को दूसरों पर खर्च नहीं करते, तो वो उनके हक में अच्छा नहीं है। तो ऐसा माल जिसे पाकर इंसान बखील हो जाए, दूसरों पे अपनी जात पे खर्च करे ना दूसरों पे खर्च करे, तो ऐसा माल इंसान के हक में अच्छा नहीं होता, बेहतर नहीं होता, बल्कि वो उसके हक में बुरा होता है। तो गिल होता है उस चीज को रोक लेना जिसका अदा करना उस पे वाजिब है। मिसाल के तौर पे जक़ात रोक लेना। जक़ात हमारा हक है ही नहीं। जक़ात किसका हक है? गरीबों के। गरीबों और मिस्किनों का हक है। आप देखिए शादी ब्याह पे अ, हम खूब खुले दिल के साथ खर्च करते हैं, खूब सखी नजर आते हैं, लेकिन बहुत से लोग ज़कात ही नहीं देते। तो ये सखावत किसी काम की नहीं है कि हम फजूल कामों पे तो बहुत बेदरेग खर्च कर रहे हैं, लेकिन हकदार को उसके हक से महरूम कर रहे हैं। इसी को गिल कहते हैं। गिल कहते हैं वहां खर्च ना करना जहाँ पे खर्च करना चाहिए था। नोट कर लें, गिल कहते हैं वहां पे खर्च ना करना जहाँ पे खर्च करना चाहिए था। तो जो लोग अल्लाह के माल का हक नहीं निकालते, ये उनके लिए बुरा है। सयुतवकुना मा बखिलु बिही यौमल क़ियामह, अनकरीब वो तौक पहनाए जाएंगे उसका जो उन्होंने बुखल किया क़यामत के दिन। अनकरीब वो तौक पहनाए जाएंगे उस चीज का जो उन्होंने बुखल किया क़यामत के दिन। यानी जो माल उन्होंने अल्लाह के रास्ते में देने से रोका, ऐसा माल उनके लिए तौक बन जाएगा। वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्ज, और अल्लाह ही के लिए है मीरास आसमान और जमीन की। मीरास कहते हैं उस माल को जो बाद में इंसान अपने लिए छोड़ के जाता है ना, विरासत में मिलने वाला माल।
डे वन से जो माल था, तो देखिए उसके साथ क्या हुआ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने वो उसको छोड़ गए ना, फिर वो आगे से आगे चलता रहा, नस्लों में ट्रांसफर होता गया, वो उसको यूज करते रहे, इस्तेमाल करते रहे। और फिर कैसे नस्लें आगे से आगे परवान चढ़ती गईं। तो फिर अगर तमाम इंसान ही फौत हो जाएं तो फिर वो सारी मिरास किसकी होगी? कि अगर तमाम इंसान फौत हो जाएं तो वो मिरास किसकी होगी? अल्लाह की होगी ना। आयत आ रही है, वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्ज। अल्लाह ही के लिए है मिरास आसमान और जमीन की। आसमान और जमीन में जो माल है वो सारे का सारा अल्लाह का है। और आमतौर पे सारी लड़ाइयाँ ही माल के पीछे होती हैं, जमीन के पीछे होती हैं, जायदाद के पीछे होती हैं। कुरान में एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्ना नहनु नरिसुल अर्जा व मन अलैहा व इलैना युरजाऊन, कि आखिरकार हम ही जमीन और उसकी सारी चीजों के वारिस होंगे और सब हमारी ही तरफ लौटाए जाएंगे। सारी चीजों के मालिक हम ही। वल्लाहु बिमा तामलूना खबीर, और अल्लाह ताला साथ उसके जो भी तुम अमल करते हो खूब खबर रखने वाला है। तो यहाँ पे असल में मुनाफिकीन का हाल बताया जा रहा है कि वो माल की मोहब्बत में इतना मुब्तला थे कि अल्लाह के रास्ते में ही खर्च नहीं करते थे। ये अल्लाह के रास्ते में जान नहीं दे सकते थे तो माल कहाँ से देंगे? जी। अच्छा बताएं कि माल की कुर्बानी जान की कुर्बानी से कम दर्जे की कुर्बानी है या बड़े दर्जे की कुर्बानी? माल की कुर्बानी जान की कुर्बानी से। कम डोसेज। हाँ जी, कम दर्जे की कुर्बानी है। तो जो अल्लाह के रास्ते में अपनी जान नहीं दे सकता तो वो माल कहाँ से देगा? सहाबा कराम आप देखें कि वो जंग में भी इतनी बहादुरी से लड़ते थे, अपनी जानों की भी परवाह नहीं करते थे। क्योंकि उनको अपनी जानों से भी बढ़ के अल्लाह से मोहब्बत थी, या वो अपनी जानों को अल्लाह से मुकद्दम नहीं रखते थे। जबकि मुनाफिकीन वो इतने डरपोक थे कि वो अल्लाह के रास्ते में भी नहीं निकलते थे, जान भी नहीं लगाते थे और माल भी नहीं लगाते थे। और अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो अपने इस बुखल पर खुश होते हैं, अपने इस बुखल पर खुश होते हैं। कुरान की एक आयत है, वो अम्मा मम बखिला वस्तगना वकज़्ज़ब बिल हुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा वमा युगनी अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा। जिसने बुखल किया और बेनियाजी बरती और भलाई को झुटलाया तो हम उसके लिए मुश्किल राह आसान करेंगे, यानी उसको आहिस्ता आहिस्ता मुश्किलात की तरफ ले जाएंगे। ये उस इंसान के लिए जो बुखल से काम लेता है, यानी बुखल से मुश्किलात आती हैं इंसान की जिंदगी में, और उसके माल भी उसके कुछ काम ना आएगा। अच्छा, जो इंसान बखील हो जाए ना, तो उसके अंदर सिर्फ माल का गिल नहीं रहता, गिल और चीजों का भी होता है। और किन किन चीजों में इंसान बुखल कर सकता है बताएं? हमारे पास जितनी भी नेमतें हैं ना, उस सब में ही गिल हो सकता है। मसलन किसी के पास अगर इल्म है तो वो उसमें अगर बुखल करे, वो दूसरों के साथ शेयर ना करे, तो ये इल्म का बुखल होगा। कोई और खैर या नेमत इंसान को अगर ज्यादा मिली हुई है उसके पास, उसको वो दूसरों के साथ शेयर ना करे। कोई भलाई मिली हुई है, कोई और नेमत है उसके पास, तो ये सब ही बुखल में आ जाता है। बुखल सिर्फ माल में नहीं होता कि इंसान अपने अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करने पर अपना हाथ रोक ले, ये किसी भी चीज में हो सकता है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने माल दिया और उसने उसकी ज़कात ना दी,
تو قیامت کے دن اس کے مال کو ایسے سانپ کی شکل میں کر دیا جائے گا جو گنجا ہوگا، اور اس کی آنکھوں پر دو سیاہ دھبے ہوں گے۔ قیامت کے دن وہ زکوٰۃ نہ دینے والے کی گردن کا طوق بن جائے گا، کہے گا میں تیرا مال ہوں، تیرا خزانہ ہوں۔ اس کے بعد آپ نے یہی آیت تلاوت فرمائی۔ اور قرآن کی ایک اور آیت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ سونا چاندی روز قیامت گولڈ پلیٹس بن جائیں گی، اور پھر وہ جہنم کی آگ میں تپا کر اس انسان کے چہرے، پہلو اور پیٹھ کو تپایا جائے گا۔ وہی مال جو انسان بچا بچا کے رکھتا ہے، اس سے اللہ کا حق ادا نہیں کرتا، ان کا مال ان کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص محتاج رشتہ دار کے سوال کرنے پر اسے نہ دے، تو سانپ اس کے گلے کا ہار بن جائے گا۔ تو اللہ کو تو ہمارے مال کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم نے پیچھے پڑھ لیا وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان اور زمین کی ساری میراث تو اللہ ہی کے لیے ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہماری یہ جو پوری ورلڈ ہے، اس میں کتنے پورشنز پانی ہے اور کتنے پورشن پہ آبادی ہے؟ آپ نے سائنس میں پڑھا ہوگا، کیا ریشو ہے؟ کیا ریشو ہے آبادی کا اور پانی کا؟ ہاں، پانی جو ہے وہ almost 70% ہے، اور جو ہوں باقی کا ہے وہ لینڈ ہے۔ ہوں، اچھا، ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی جو آبادی کا پورشن ہے، تو کیا سارا اکوپڈ ہے؟ ہر جگہ آبادی ہے، اس میں سے کتنا خالی ہے ابھی؟ اس میں بھی کافی زیادہ ہے۔ ہوں، اس میں بھی ابھی تقریباً بھی آپ سمجھیں کہ 50% ایسا ہے جو بالکل خالی ہے، وہاں پہ کوئی ابھی آبادی نہیں ہے، انسان وہاں تک نہیں پہنچے۔ تو وہ ساری چیزیں کس کی ہیں؟ وہ اللہ کی ملکیت ہیں۔ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ۔ تو اللہ تعالیٰ کو تو ہمارے مال کی ضرورت ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اتنا مال ہے کہ جو آدھی ورڈ ہے وہ خالی ہے ابھی، اور وہ ساری اللہ تعالیٰ کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ سب کچھ تم جو جمع کر رہے ہو نا، یہ تم چھوڑ کر مرو گے، اور کل جب سب مر جائیں گے تو تمہارا یہ مال کس کام کا؟ وما یغنی عنہ مالہ اذا تردی، انسان کا مال اس کی کسی کام نہ آئے گا جب وہ خود ہلاک ہو جائے گا۔ تو جو کچھ انسان کے پاس ہے سب اس سے چھن جائے گا۔ تو زندگی میں انسان کو کبھی بھی یہ چیز اچھی نہیں لگتی کہ اس کا مال دوسروں کے پاس چلا جائے، یہ انسان کی نفسیات ہے۔ ایسا ہے کہ یہ نہیں کہ دنیا میں انسان نہیں چاہتا کہ اس کا مال کسی اور کے پاس چلا جائے؟ کیا کوئی اس چیز کو لائک کرتا ہے کہ اس کا سارا مال؟ انسان کو اپنی پوزیسنگز، اپنی بلونگنگ سے اتنی محبت ہوتی ہے کہ اس کا نہیں دل چاہتا کہ اس کی نظروں کے سامنے ہی وہ کسی اور کو مل جائے۔ کیا دل چاہتا ہے اپنی بلونگنگز کے بارے میں؟ بتائیں۔ کہ وہ اس کے پاس ہی رہے۔ انسان کے اندر اللہ نے مال کی جو حرص ہے وہ اتنی زیادہ ہے، تو کبھی انسان یہ سوچے کہ جس مال کو ہم اتنا سنبھال رہے ہیں وہ تو ایک دن ہمارے ہاتھوں سے چلا جائے گا۔ ہمیں کیا خبر کہ آج ہم جن چیزوں کی محبت میں گھرے ہوئے ہیں، جن چیزوں کو سمیٹ کر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو کل ہم یہاں پہ ہوں ہی نہ، اس دنیا میں ہی نہ ہوں، وہ سب کچھ چھوڑ کے چلے جائیں، اللہ کے پاس چلے جائیں۔ تو کیوں نہ پھر ہم ان چیزوں کی محبت کے باوجود اللہ کی محبت میں، اللہ کے خزانوں میں سے اپنے ہاتھ سے دے کر جائیں۔ اللہ کو یہ پسند ہے، ورنہ اللہ کے پاس تو کسی چیز کی کمی نہیں ہے، نہ خزانوں کی کمی ہے، اور آسمانوں اور زمین کے سارے خزانے اللہ کی ملکیت میں۔ اللہ کو یہ پسند ہے کہ بندے جبکہ مال کی محبت ان کے دل میں ہے، مال کا حرص بھی ہے، وہ اس کا کچھ نہ کچھ بخل بھی رکھتے ہیں کہ کہیں یہ کم نہ ہو جائے، ہمارے ہاتھ سے چلا نہ جائے،
تو وہ اللہ کی محبت میں اس مال کو دوسروں پر بھی خرچ کریں، اللہ کو یہ پسند ہے، وہ اپنے ہاتھ سے دوسروں پہ لگائیں۔ آیت نمبر 181، لقد سمی اللہ قول الذین، البتہ تحقیق سن لی اللہ نے بات ان کی جنہوں نے قالو کہا، ان اللہ فقیر، بے شک اللہ تعالیٰ فقیر ہے، ونحن اغنیاء، اور ہم غنی ہیں۔ سنکتب ما قالوا وقتلہم الانبیاء، ان قریب ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا اور قتل کرنا ان کا انبیاء کو، غیر حق، نا حق، یعنی ان قریب ہم لکھ لیں گے جو کچھ بھی یہ کہہ رہے ہیں، ان کا انبیاء کو قتل کرنا بھی لکھے ہوئے ہیں جو انہوں نے ناحق قتل کیا۔ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ، اور ہم کہیں گے چکھو جلنے کا عذاب۔ مدینہ میں منافقین کے علاوہ یہود بھی تھے، وہ بسا اوقات بڑی ناروا باتیں کر جاتے۔ ان باتوں میں ایک بات یہ بھی تھی کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرہ، کہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے تو اللہ اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کر دے۔ تو مخلص مسلمانوں نے اپنی جو عزیز ترین چیزیں تھیں وہ اللہ کے راستے میں قربان کی تھیں، تو یہود ان پہ ہنستے تھے، کہتے تھے کہ شاید اللہ تعالیٰ فقیر ہے جو ہم سے قرض مانگتے ہیں، تو اس پہ یہ آیت نازل ہوئی۔ اس آیت کا ترجمہ پڑھیں آپ۔ 181 کا۔ ہاں جی، 181 کا۔ البتہ تحقیق سن لی اللہ نے بات ان لوگوں کی جنہوں نے کہا بے شک اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں، یقیناً ہم لکھتے ہیں جو کچھ انہوں نے کہا اور ان کے قتل کرنے کو بھی انبیاء کا ناحق، اور ہم کہیں گے چکھو تم عذاب جلانے والا۔ بسا اوقات انسان کی عقل پہ اس طرح کے پردے بھی پڑ جاتے ہیں کہ وہ اس قسم کی باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے، تو انسان کی عقل بھی الٹ جاتی ہے۔ ایسی باتیں سرکشی کی باتیں ہوتی ہیں، دین اور آیات کا مذاق اڑانا، یہ دین اور آیات کے مذاق اڑانے میں ہی آتی ہے یہ چیز کہ اللہ کے بارے میں ایسی ناحق بات کرنا، کہ اللہ کا حکم سن کر اس میں سے مذاق آمیز باتیں نکالنا۔ منافقین کا یہی طریقہ تھا، تو اللہ کو ماننے والے لوگ اگر ایسی باتیں کریں تو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ یہ کیسا ایمان ہے کہ اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا جائے۔ اور ایسی باتیں وہی کرتے ہیں جن کے دل میں خوف خدا نہیں ہوتا۔ کیوں بے خوف ہوتے ہیں؟ کہ انہیں بھول جاتا ہے کہ ان کے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ لکھا جا رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم جو بات کرتے ہیں وہ بس ہوا میں جا کے غائب ہو جاتی ہے، ہم جو کچھ کہتے ہیں نا اس کی ایک تاثیر ہوتی ہے اور وہ سیو ہو رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو اس چیز کو سمجھنا بڑا مشکل تھا کہ تب اینڈرائڈ نہیں تھے، کہ وہ لوگ اس چیز کو شاید اس طرح سے پراپر انڈرسٹینڈ نہ کر سکتے کہ آوازیں کس طرح سے سیو ہو جاتی ہیں، الفاظ کس طرح سے سیو ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود چونکہ ان کا اللہ پہ ایمان بہت زیادہ تھا تو ان کا یقین تھا کہ اس طرح ہو جاتا ہے جیسے بھی ہوتا ہے۔ لیکن آج ہمارے لیے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا بہت مشکل ہے، ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، ٹیکنالوجی جتنی ایڈوانس ہو گئی ہے، اینڈرائڈس، اس کے سارے فیچرز، آوازوں کا سیو ہونا، ریکارڈنگز، ویڈیوز، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، حتیٰ کہ آڈیو کیا ویڈیو بھی سیو ہو جاتی ہے، تو ہمیں نہیں خبر اللہ تعالیٰ کے جو فرشتے ہیں وہ ہمارا ریکارڈ کس طرح سے مینٹین کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ صرف لکھ رہے ہوں بیٹھ کے، یا ہو سکتا ہے وہ ہماری وائسز ہی ریکارڈ کر رہے ہوں، یا ہو سکتا ہے ہماری ریکارڈنگز ہمیں روز قیامت ویڈیوز کی صورت میں دکھائی جائیں کہ ہم کیا کیا کرتے تھے۔ تو اللہ کے لیے تو کچھ بھی مشکل نہیں ہے، اور یہ ہمارے جو ٹیکنالوجی ہے یہ تو اللہ کی ٹیکنالوجی کے سامنے بڑی ناقص ہے، بڑی بیکار ہے۔ اللہ کے سسٹم تو بڑے ہیوج ہوں گے، جو اعمال کو ناپنے کے یا وزن کرنے کے جو پیمانے ہوں گے اللہ کے، تو وہ تو بڑے اعلیٰ ہوں گے۔ تو اس لیے جس کو یہ ڈر ہوتا ہے نا کہ میرے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ لکھا جا رہا ہے،
وہ ویسٹ نہیں ہوگا، تو وہ پھر اس قسم کی باتیں نہیں کرتا۔ اور ویسے بھی ایک بات یاد رکھیں، ہم جو بات اپنی زبان سے نکالتے ہیں نا، اس کا ایک افیکٹ ہوتا ہے، ایک اس کی تاثیر ہوتی ہے، الفاظ بھی اپنی تاثیر رکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں، اگر ہمیں کوئی بہت اچھے سے بات کرے، اچھے اخلاق سے بات کرے، نرمی سے بات کرے، محبت سے بات کرے، ہماری بات کو سنے، اپریشیٹ کرے، تو تب ہمارے اوپر کیا اثر ہوتا ہے؟ اور اگر کوئی ہمیں بلا وجہ ڈانٹے، بدتمیزی پہ اتر آئے، بد اخلاقی سے بات کرے، غصہ کرے، تو تب ہمارے اوپر کیا اثر ہوتا ہے؟ ہمارے اوپر افیکٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ بتائیں۔ یہ ہوتا ہے۔ ہاں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ باتیں بھی اپنا ایک اثر رکھتی ہیں، رویے بھی انسان کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں، اور بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو بیمار کر دیتی ہیں، ان کا اثر کچھ ایسا ہوتا ہے، کچھ ایسا نیگیٹو اثر ہوتا ہے۔ تو اس سے بات سمجھ آئی کہ جو باتیں ہیں ان کی ایک تاثیر ہوتی ہے جو اگلے انسان کو متاثر کرتی ہیں۔ اچھی باتیں دوسروں کے اندر خوشی اور اطمینان لے کر آتی ہیں، اور جو نیگیٹو باتیں ہیں وہ بسا اوقات دوسروں کو بیمار کر دیتی ہیں۔ اس لیے زبان سے نکالی ہوئی بات کوئی یہ کوئی بہت ہلکا معاملہ نہیں ہے۔ اسی سے آپ دیکھیں کہ نظر بد بھی برحق ہے، بری نظر، ایسی نظر جو اگلے کو بیمار کر دے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نظر بد کی دعائیں بھی سکھائی ہیں کہ آنکھوں سے بھی کچھ ایسی ریز نکلتی ہیں، اچھی یا بری، جو اگلے کو متاثر کرتی ہیں۔ کئی بار دوسروں کی نعمت دیکھ کے اس سے جلنا یا حسد کرنا، کسی کو نظر بد کہا جاتا ہے، اور اس سے اگلا بیمار ہو جاتا ہے۔ تو جو آپ کے پاس بک ہے وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اس میں بھی یہ دعائیں دی گئی ہیں، نظر بد سے بچنے کی دعائیں، ہمیں ان کا ضرور اہتمام کرنا چاہیے صبح کے وقت، صبح شام کے اذکار کے ساتھ۔ اس سے ہمیں ایک پروٹیکشن نصیب ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ تعالیٰ ہماری بھی حفاظت فرماتے ہیں اور ہمارے معاملات کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ چلیں، ان آیات میں سے میں آپ سے کوشچن پوچھتی ہوں۔ چلے، میں کوشچن آپ سے پوچھتی ہوں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کل جو حروف جارہ ہیں وہ یاد کیے تھے؟ حروف جارہ قرآن میں کتنے استعمال ہوئے ہیں؟ 11۔ کون کون سے ہیں ذرا سنائیں۔ پہلے صرف ویسے سنا دیں بغیر ترجمے کے۔ با زیر پی، تا ہاں جی، زبر تا،
वा, का, जी पी, जी। हाँ जी। मिल, हाँ जी। इला, अला, हम्म। सत्ता हाँ जी। और हाँ जी। नाम। हाँ, लाम जेरली। और अन के साथ मिन भी है। मिन अन अला हत्ता इला। और लाम जेरली। लाम जेरली को हम आसानी के लिए शुरू में भी ला सकते हैं, बाजेर बी के नीचे। बी, ली, ता जबर ता, वाव जबर वा, काफ जबर का, फी, मिन अन। आगे ले बताइए कि रुफे जारा यानी मतलब जारी कहाँ कहाँ। आपकी आवाज कट गई। मैंने कहा आज की आयत में बताएं कि हरूफे जारा कहाँ कहाँ आ रहे थे। आयत 179 में लिया जरा में लाम से ली है। हाँ जी। और फिर ठीक है। अला। नहीं, ये देखें, ये लामजेर ली जो है ना, ये फेल से पहले आ रहा है। हरूफे जारा कभी भी फेल से पहले नहीं आते, वो इसम से पहले आते हैं, और उसका अफेक्ट ये होता है कि वो उसे इसम को मजरूर बना देते हैं। आगे देखें। ये ली जो है ना, ये लामे तालील है। ये फेल से पहले इस्तेमाल होती है। इसका तर्जमा देखें। ताकि किया जा रहा है, ताकि वो छोड़ दे। अच्छा, अलमोमिनीना के बाद देखें। अला मा अंतुम इलैहि। हाँ जी। अला है। और अलई। अलई भी हरूफे जारा में से है। अलई के साथ कौन सी अटैच जमीर इस्तेमाल हुई है, रफा वाली या नसब और जर वाली? जी। नसब और जर। हाँ जी, नसब और जर वाली। और इसको हम कहेंगे कि ये जर वाली जमीर जमीर यहाँ पे इस्तेमाल हुई है, अलैहि जिस पर। अच्छा, अब आगे देखें। और कौन कौन से हरूफ हैं? मिनत तय्यिबी। हाँ जी। मिनत भी। और? अनल फैबी। हाँ जी। मिर रसूली। ये शाबाश। आगे? बिल्लाहि। हाँ जी। मिन जी। फजलिही। हाँ जी। और? लिल्लाहि हाँ जी। वल अर्ज़ि। नहीं, ये वाओ हरूफे जारा वाली वाओ नहीं है। हरूफे जारा वाली वाओ कसम के मानों में इस्तेमाल होती है। ये हरूफे अतफ में से है। इसका माना होता है और, इस वाव का मतलब होता है और। जी। आगे? आगे देखें। वन इजुटू में लिल अक्लिजी। उससे पहले बिगैरी हकिन भी है, बाजिर भी। गैरी से पहले बाजिर भी इस्तेमाल हुआ है। बिगैरी हकिन। अच्छा। आगे? ये जो बिमा है, ये भी वही बाजिर भी है।
یہ بھی ماں بھی وہی ہے. ہوں، اور لرسول آیت 182 میں اور کون سی ہے؟ بظلام. السلام ہاں جی، بظلام للعبید. یہ لام زیر لی جو ہے یہ حروف جارہ میں سے ہے بندوں پر، اور اس کا افیکٹ بھی دیکھیں ہمیں نظر آ رہا ہے عبید. آگے لرسول ہاں جی، اس سے پہلے الینا. آگے ہاں یہیں پہ ہوا ہے ہمارا. قوم آیت نمبر 179 سے بتائیں کہ آزمائشوں کا کے آنے کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ کہ وہ مومنوں کہ اللہ تعالیٰ مومنوں میں سے پاک اور ناپاک کو الگ کرتے ہیں۔ ہاں جی. آیت 180 سے بتائیں کہ غل سے کیا مراد ہے؟ جی، غل سے کیا مراد ہے؟ جسے بخل بھی کہا جاتا ہے. وہاں پہ خرچ نہ کرنا جہاں خرچ کرنا چاہیے تھا۔ ہم، اس کی کیا سزا آیت میں بتائی جا رہی ہے؟ کہ وہ قیامت کے دن ان کو ان کے مال کا توق پہنایا جائے گا۔ ہاں جی. اچھا، آیت نمبر 181 میں یہ کس نے کہا تھا کہ ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء؟ ہم اللہ تعالیٰ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں. یہ کس کا قول ہے؟ جو لوگ اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں۔ منافقین کا. کیونکہ منافقین نے بظاہر اپنے اوپر مسلمان ہونے کا لبادہ چڑھایا ہوا تھا نا. جب اللہ کی طرف سے حکم آتا تھا زکوٰۃ ادا کرو، صدقہ دو، تو وہ پھر منافقین کے لیے بھی وہ حکم ہوتا تھا کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کیا ہوا ہوتا تھا. تو اس لیے ایسے موقع پہ وہ دین کا مذاق اڑاتے تھے، اللہ کی آیات کا مذاق اڑاتے تھے. تو ان کو ان کے اس قول کے بدلے کیا سزا ملے گی؟ ان کو جلانے والا عذاب دیا جائے گا۔
ہاں جی، ان کے لیے جلانے والا عذاب ہوگا۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیں کہ حروف جارہ میں سے کاف زبر کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ حروف جارہ میں سے کاف زبر کا ترجمہ؟ کی طرح، ہاں جی، کی طرح یا مانند۔ اور فی کا؟ وفی کا، میں، فی کا میں، بازر بی کا؟ کے ساتھ، تا زبر تا؟ قسم کے لیے استعمال ہوتے ہیں، زبر وا، واو زبر وا کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ یہ بھی قسم کے لیے، ہاں جی، ان کا ترجمہ؟ سے، من؟ من کا سے، ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ سے؟ اللہ؟ پر، الہ؟ کی طرف، حتی؟ تک، لی؟ کے لیے۔ چلیں ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔